अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज के सबक में यानी सबक नंबर 56 में हम महमूज़ुल फ़ा ही पढ़ने जा रहे हैं। पिछले सबक में भी हमने महमूज़ुल फ़ा पढ़ा था, लेकिन पिछले सबक में हमने महमूज़ुल फ़ा सुलासी मुजर्रद में पढ़ा था। और आज हम महमूज़ुल फ़ा वाले अल्फ़ाज़ जो हैं वो जब सुलासी मज़ीद फ़ीही से आते हैं, उनके बारे में आज पढ़ेंगे। यानी क्या टॉपिक जो है वो आज का वो है महमूज़ुल फ़ा सुलासी मज़ीद फ़ीही में। अच्छा महमूज़ुल फ़ा यानी कि वो अल्फ़ाज़ जिनमें हमज़ा उसका रूट लेटर होता है और पहला ही हर्फ़ जो होता है वो हमज़ा होता है। जिन अल्फ़ाज़ में पहला ही हर्फ़ हमज़ा होता है, उनको आप जानते हैं महमूज़ुल फ़ा कहते हैं। तो महमूज़ुल फ़ा जब सुलासी मज़ीद फ़ीही के अबवाब से आता है, तो मज़ीद फ़ीही के सिर्फ़ 3 अबवाब ऐसे हैं जिनमें सर्फ़ के लिहाज़ से तब्दीलियाँ करनी पड़ती हैं। और वो 3 बाब नंबर 3, 4 और 8 हैं। यानी ड्रीम प्रोग्राम में हम उन्हें जाहदा फैमिली यानी कि फैमिली 3, असलमा फैमिली, फैमिली 4 और इक़्तरबा फैमिली, फैमिली 8 कहते हैं। दूसरे अल्फ़ाज़ में जो जाहदा फैमिली है उसको बाब मुफ़अला भी कह सकते हैं और असलमा फैमिली बाब इफ़आल होती है और इक़्तरबा फैमिली बाब इफ़्तिआल होती है। ठीक है? अच्छा, अब हम देखते हैं कि ये तब्दीलियाँ होती कैसे हैं क्या हैं? जैसे पिछली दफ़ा भी सबक नंबर 55 में भी आपने देखा कि जब भी किसी लफ्ज़ में 2 हमज़ा आ जाएँ एक साथ या फिर एक अलिफ़ और एक हमज़ा एक यके बाद दीगरे एक दूसरे के साथ आ जाएँ, तो फिर क्या होता है कि तब्दीली की ज़रूरत होती है। यानी कि वो फिर हम मद बना देते हैं ना, जब 2 हमज़ा या 1 हमज़ा और 1 अलिफ़ आ जाए, तो फिर हम क्या करते हैं कि उसमें हम मद लगा देते हैं। तो ज़रा गौर कीजिए कि ये तीनों अबवाब ऐसे हैं। हुँ, इसमें देखिए कि ये तीनों अबवाब ऐसे हैं कि जब 1 मिनट हाँ, ये तीनों अबवाब ऐसे हैं जिनमें मुख्तलिफ़ औज़ान में इज़ाफ़ी अलिफ़ या हमज़ा पाया जाता है। तो आप देखें कि 1 मिनट मैं मार्क कर लूँ। जी, तो क्या देख रहे हैं कि हम ये 3 अबवाब हैं, ये तीनों अबवाब में क्या होता है कि मुख्तलिफ़ औज़ान में या तो इज़ाफ़ी अलिफ़ होता है या हमज़ा पाया जाता है। मसलन आप ये देखिए कि जैसे बाब नंबर 3 है जाहदा फैमिली, ठीक है? इसमें आप ये जो जाहदा है, इसमें असल में हुरूफ हैं रूट लेटर्स क्या-क्या हैं? जीम, हा और दाल। और ये जो अलिफ़ है, जो आपको अलिफ़ दिखता है, वो बाब के वज़न से आ रहा होता है, बाब के वज़न से आ रहा होता है। तो इसका मतलब है इसमें एक इज़ाफ़ी अलिफ़ है। फैमिली 3 में, ठीक है? इसी तरीके से बाब इफ़्तिआल में भी इसी तरह से बाब इफ़्तिआल में भी देखें कि ये अलिफ़ जो होता है इक़्तरबा, यक़्तरिबु, इक़्तिराबन, तो जो शुरू में अलिफ़ आ रहा होता है वो भी इज़ाफ़ी अलिफ़ होता है और वो बाब की तरफ से यानी कि फैमिली की तरफ से आ रहा होता है। वो रूट लेटर नहीं होता, जिज़र का लफ़्ज़ नहीं होता ये अलिफ़, बल्कि फैमिली की तरफ से आता है। तो ये भी इज़ाफ़ी होता है। इसी तरीके से जो 4th फैमिली है, फैमिली 4 में बाब इफ़आल यानी कि असलमा फैमिली जो है उसमें भी ये आपको एक्स्ट्रा हमज़ा क़तई यानी कि ये हमज़ा क़तई है। हमज़ा क़तई जो होता है ना, वो वाला हमज़ा होता है जो कभी भी गिरता नहीं है। जब आप क़िरात कर रही होती हैं, तब भी उसको मिला के नहीं पढ़ते बल्कि उसको पूरा उसकी आवाज़ आती है और लिखने में भी कभी नहीं गिरता वो। तो ये जो फैमिली 4 यानी कि बाब इफ़आल का जो हमज़ा होता है शुरू में, वो भी हमज़ा ही है, वो इज़ाफ़ी है, ठीक है? तो आपने ये देखा कि ये बाब 3 में बाब नंबर 3 में भी एक इज़ाफ़ी अलिफ़ है, यहाँ बाब नंबर 8 में भी और बाब नंबर 4 में भी, ठीक है ना? तो 3rd, 4th और 8 में तीनों में इज़ाफ़ी अलिफ़ है और वो बड़े करीब हैं फ़ाकल में से। देखें इफ़्तिआल, इफ़आल और इसमें फ़ाअला। फ़ा कलमा पहले आ जाता है और फिर उसके बाद अलिफ़ आ जाता है। तो ये जो इज़ाफ़ी अलिफ़ है वो फ़ा कलमा यानी कि हमज़ा से बहुत करीब है। तो क्या होगा कि हर दफ़ा जो है वो 2 हम 1 हमज़ा या 1 अलिफ़ एक दूसरे के बाद आएँगे, जिसकी वज़ह से हमें तब्दीलियाँ करनी पड़ेंगी, उसमें मद लगाना पड़ेगा और या दूसरी और तब्दीली करनी पड़ेगी, ठीक है? तो इस वज़ह से इनमें जो है तब्दीलियाँ आती हैं, ठीक है? आगे चलते हैं। अब जैसे अकला है, अकला जो है अगर फ़र्ज़ करें फैमिली 2 से आता है, अक्कला युअक्किलु, अ, उसमें कोई तब्दीली नहीं करनी पड़ेगी।
لیکن باب 3 میں کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے، وہ ہم دیکھتے ہیں کیسے کرنی پڑے گی، آگے چلتے ہیں۔ یہ فیملی 3 کی صرف صغیر ہے، ٹھیک ہے۔ فعلا یفعل فعالا و مفعلتا، آپ کو پتہ ہے کہ فیملی 3 جو ہوتی ہے اس میں 2 مصدر آتے ہیں، تو اگر آپ جاہدہ آسانی سے جاہدہ کو کر سکیں تو جاہدہ یجاہد جہادا و مجاہدتا فہو مجاہد، ٹھیک ہے۔ جوہدہ یجاہد جہادا و مجاہدتا فہو مجاہد، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے اب آپ یہ دیکھیں کہ اب ہم کیا کرتے ہیں کہ نا ہم لیتے ہیں ایک محموز الفاء لفظ لیتے ہیں، اور وہ کیا ہے؟ اخذہ، ٹھیک ہے۔ حمزہ، اس کا جو جزر کیا ہے؟ حمزہ، خا اور ذال۔ اب ہم نے فعلا کے وزن پہ یہ ہم نے رکھا، تو فا کلمہ حمزہ ہوا، ٹھیک ہے، یہ حمزہ آ گیا، فا کلمہ حمزہ آ گیا۔ پھر یہ جو الف ہے وہ یہاں سے آ رہا ہے، فیملی سے آ رہا ہے الف، اور اس کے بعد خا اور پھر ذال، آخذہ۔ تو اب کیا ہوگا کہ یہ 2 قریب قریب آ گئے، ایک حمزہ اور ایک الف قریب آ گئے، تو اب ہم کیا کریں گے کہ اس کو مد لگا دیں گے، تو یہاں پہ یہ تبدیلی آ گئی، مد آ گیا، آخذہ۔ اب اس میں جو فعل مضارع ہے اس میں کیا ہو گیا کہ فعل مضارع کی علامت پہ آپ کو پتہ ہے 2 3 اور 4 میں دمہ آتا ہے، تو یہاں پہ ہم ہوا کے صیغے میں یو آخذو، ٹھیک ہے۔ اب یو تو فعل مضارع کی علامت ہوئی، پھر فا کلمہ حمزہ ہوا، اور پھر الف، یہ الف بھی جو ہے وہ وزن کا الف ہے، فعل مضارع کے وزن کا الف ہے، تو یفاعلو، یفاعلو یا یؤاخذو۔ اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ حمزہ آ رہا ہے، تو حمزہ آپ کو پتا ہوگا، حمزہ کبھی بھی قرآن پاک میں یا جہاں کہیں بھی ہوتا ہے، حمزہ کو ایک کرسی چاہیے ہوتی ہے، ایک لیٹر ہوتا ہے، اور وہ کرسی، حمزہ کی کرسی یا تو واو ہو سکتی ہے، یا ہو سکتی ہے، یا الف ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو حمزہ سے پہلے والی جو حرکت ہوتی ہے اس کی مناسبت سے ہم کرسی کا انتخاب کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ حمزہ سے پہلے کیونکہ دمہ ہے تو واو، دمہ کے ساتھ واو مناسبت رکھتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پہ واو لگا دیں گے، یواخذو، یواخذو۔ واو کی آواز نہیں آئے گی، واو صرف کرسی ہے، یواخذو، ٹھیک ہے، یواخذو، ایسے، یواخذو، ٹھیک ہے۔ پھر جب مصدر پہ آتے ہیں تو یہ فعالن کے وزن پہ اخاذن، اس میں کوئی جرک نہیں آ رہا، اخاذن، حمزہ ہے، حمزہ کے نیچے زیر ہے، اخاذن۔ پھر مواخذتن، تو اس میں بھی جو ہے وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں پہ بھی واو لگا دیں گے کیونکہ حمزہ سے پہلے دمہ آ رہا ہے، تو یہاں پہ بھی کرسی کے لیے واو لگا دیں گے۔ پھر مفاعلن کے وزن پہ، مجاہدن کے وزن پہ مواخذن، ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی میم کے اوپر دمہ ہے تو واو لگا دیں گے، مواخذن۔ یہ اس طریقے سے صرف کرسی کا حمزہ کے لیے کرسی آ رہی ہے، اور وہ حرکت سے مناسبت رکھتے ہوئے، جو حمزہ سے پہلے والے حرف کی حرکت ہے، یعنی کہ دمہ ہے تو اس کی مناسبت سے جو کرسی آ رہی ہے وہ واو ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو دیکھیں، پورے اس کی صرف صغیر کو دیکھیں، اگلی سلائڈ پہ ہے وہ، دیکھیں، آخذہ یواخذو، یہ واو کرسی ہے اور اصل میں حمزہ ہے، ٹھیک ہے۔ آخذہ یواخذو اخاذن و مواخذتن فہوا مواخذن، مواخذن۔ اچھا، یہ ویسے ہی رہے گا جیسے نارمل اوخذا یواخذو اخاذن فہوا مواخذن، مواخذن۔ اب امر میں کیا دیکھیں، امر میں پھر تبدیلی آئے گی، کیوں تبدیلی آئے گی؟ کیونکہ آپ امر کا صیغہ بناتے ہیں انتا سے، تو آخذو سے، ٹھیک ہے، تو آ، تے پہ دمہ ہے، ٹھیک ہے، تو آ خے زو سے، ٹھیک ہے۔ اور کیسے بناتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے اس کو رفع کی علامت کو ختم کر کے سکون اس کو مجزوم کر دیا، لائٹس بنا دیا، اس کے بعد تا بھی جو ہے گرا دیتے ہیں، اور جس طرح ثلاثی مجرد میں الف، اضافی الف کی ضرورت نہیں ہو رہی تھی، لیکن ثلاثی مجرد میں حمزہ گر رہا تھا، لیکن یہاں پہ حمزہ کے بعد کیونکہ الف ہے نا، یہ الف جو ہے وہ فیملی 3 میں ایکسٹرا الف ہوتا ہے نا، تو یہ الف یہاں پہ ہے، تو اب اس کو پڑھا جا رہا ہے، اب حمزہ گرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن حمزہ کے ساتھ الف ہے تو اس کو مد کے ساتھ پڑھیں گے، آخذ، پکڑ لو، آخذ، تھام لو، ٹھیک ہے نا، آخذ، لا تو آخذ، نہیں تھام لو نہیں ہے، خذ تھام لو ہوتا ہے، آخذ جو ہے وہ اس کا مواخذہ کرنا کسی کا، اس کو جیسے مواخذہ کرنا ہوتا ہے نا وہ،
अच्छा, ला तुआखिज़ और फिर इसमें तो वही तुआखिज़ था, उसको सिर्फ़ लाइटस कर दिया फ़ेल नाही में, उसको मजज़ूम बना दिया तो ला तुआखिज़ हो गया। और जो अ, वो है इस्म ज़र्फ़ है वो इस्म मफ़ूल के वज़न पे मुवाख़िज़ सॉरी वाव बार-बार प्रोनाउंस हो रहा है, असल में मुआख़ज़ुन, ठीक है? अच्छा, तो इसमें क्या हुआ कि फैमिली ट्री में क्या हुआ कि इसमें माज़ी के सीगे में जो है वो मद लगाया और अमर के, ये 2 में तब्दीली हुई, ठीक है? और ये तो नॉर्मल जैसे आम हालात में पढ़ते हैं वो हमज़ा को वैसे ही पढ़ रहे हैं, इग़ाज़न, ठीक है? इस तरीके से। तो ये फ़ेल अमर और फ़ेल मादी में तब्दीली आई है फैमिली ट्री में, ठीक है? अच्छा, अब हम आगे चलते हैं। ये बाब नंबर 4 पे यानी कि बाब इफ़आल जिसको हम असलमा फैमिली भी कहते हैं। असलमा युस्लिमु इस्लामन फ़हुवा मुस्लिमुन। ये मैं इसको असलमा के साथ पढ़ रही हूँ। असल में यहाँ पे जो सर्वसग़ीर है वो अफ़अला युफ़इलु इफ़आलन फ़हुवा मुफ़इलुन, उफ़इला युफ़अलु इफ़आलन फ़हुवा मुफ़अलुन। ठीक है? इस तरीके से। अब इस पे हम क्या करेंगे कि ये अमना जो है वो अमूमन फ़ैमिली 4 से आता है ना, तो जो अमना जो है महमूज़ुल फ़ा है। ठीक है? हमज़ा इसमें शुरू में आ रहा है, उसके बाद मीम है, फिर नून है। तो इस लफ्ज़ को हम जब इस पे डालेंगे तो वही होगा देखें, आमन ये वाला हमज़ा जो है ना, ये वाला हमज़ा, ये फैमिली की तरफ से आता है, बाब अस्लमा में जो होता है, ठीक है? ये बाब की तरफ से आ रहा है और ये हमज़ा ये वाला हमज़ा जो है, वो रूट लेटर है, ठीक है? वो रूट लेटर है। तो युमिनु आमना युमिनु इमानन। अब इसमें जर्क हो रहा है, देखिए इसमें झटका हो रहा है। इमानन फ़हुवा मुमिनुन। तो क्या होगा? देखें इसमें क्या तब्दीली आएगी? ये जो झटका हो रहा है ना, तो यहाँ पे हमज़ा को देखें अलिफ पे कसरा है। इस्लामन इस्लामन इसका जो मज़दर आता है, फैमिली 4 का मज़दर वो कसरा के साथ आता है। इस्लामन, इफ़आलन, तो इमानन तो कसरा के साथ आ रहा है, तो कसरा की मुनासबत से क्या करेंगे कि यहाँ पे हमज़ा की जगह या लगा देंगे। कसरा से जो मुनासबत वो हर्फ होता है, वो या है। तो ईमानन, आमना युमिनु ईमानन फ़हुवा मुमिनुन। ठीक है? ये तो आपको मतलब लग रहा होगा कि ये बहुत मानूस अल्फ़ाज़ हैं। तो ये देखें, आमना युमिनु ईमानन फ़हुवा मुमिनुन और इसको मद लगा के पढ़ेंगे, ठीक है ना? आमना युमिनु ईमानन फ़हुवा मुमिनुन, फिर उमिना युमिनु सॉरी उमिना युमनु ईमानन फ़हुवा मुमिनुन। फिर इसमें भी वही होगा क्योंकि हमज़ा और अलिफ साथ मिलके आ रहे हैं, तो मद लगेगा। तो इसमें भी फ़ेल मादी में तब्दीली आई है, फैमिली 4 में फ़ेल मादी में तब्दीली आई है, फ़ेल अमर में तब्दीली आई है। इसके अलावा जो मज़दर है उसमें हमज़ा की जगह या लगा दिया है, ठीक है? मज़दर में भी तब्दीली आई है, ठीक है? इसमें एक चीज़ इसके मज़दर में भी तब्दीली आई है, ठीक? तो फैमिली 3 में जो है फैमिली 3 में हमें क्या करना पड़ा था कि सिर्फ़ फ़ेल मादी और फ़ेल मुदारे में मद लगा था। फैमिली 4 में ये 2 तब्दीलियाँ तो हैं ही, इसके अलावा मस्दर में भी तब्दीली आती है और हमज़ा की जगह या लग जाता है, ठीक है? अच्छा, अब हम आगे चलते हैं और जो तीसरा बाब सुलासी मज़ीद फ़ीही का है जिसमें कि तब्दीलियाँ होती हैं, वो है बाब इफ़्तिआल। देखें इफ़्तअला यफ़्तइलु इफ़्तिआलन फ़हुवा मुफ़्तइलुन, ठीक है? तो इसमें देखें अलिफ भी इज़ाफ़ी आ रहा है और ता भी इज़ाफ़ी आ रहा है। इसमें 2 हुरूफ जो हैं वो इस बाब में इज़ाफ़ी आते हैं। तो देखें होता कैसे इक़्तरबा यक़्तरिबु इक़्तिराबन। तो अब देखें इसको कैसे हुआ इक़्तरबा यक़्तरिबु इक़्तिराबन। अब ये देखें कि ये जो अलिफ है, जो शुरू का अलिफ है वो भी बाब से आ रहा है, उसके बाब के वज़न से आ रहा है और ये ता भी बाब के वज़न से आ रहा है। जबकि ये हमज़ा, फ़ा और ज़ाल ये असल में जो मादा उसके मादे लफ्ज़ के मादे से आ रहे हैं। तो इसमें देखिए अगर इसको आप पढ़ेंगी तो तख़ज़ा यत्तख़िज़ु तो इसमें झटके आ रहा है, जर्क आ रहा है। जैसे पहले मैंने बताया था कि सर्फ़ में उमूमन आपको तब्दीलियाँ वहाँ दिखती हैं जहाँ पे पढ़ने में या तो झटका आ रहा होता है या फिर यू या म्यू साउंड आ रही होती है। तो यहाँ पे झटका आ रहा है तो ये क्या किया कि ता तो आ ही रहा था फैमिली 8 में, ठीक है? फैमिली 8 में ता तो आता ही है, इज़ाफ़ी ता होता है। तो इसको अब हमज़ा को भी ता के स एक हमज़ा को भी ता से एक और ता रख दिया।
اور آپ کو یاد ہوگا ہم نے جب ثلاثی مزید فیہ پڑھی تھی تو تائی تغیرات پڑھے تھے کہ جو تا والی فیملی ہوتی ہے نا، فیملی 5 6 اور 8، باب تفعل باب تفاعل اور 6 تعاونہ اور یہ 8، ان میں کیا ہوتا ہے کہ یہ تائی تغیرات ہوتی ہیں۔ یہاں پہ یہی ہو رہا ہے کہ حمزہ جہاں پہ بھی مشکل ہو رہی ہے نا پڑھنے میں، یا جھٹکا آ رہا ہے، اتخذا یتخذو، ہر جگہ ہی آ رہا ہے، تقریباً ہر صیغے میں آ رہا ہے، فعل ماضی میں بھی، فعل مضارع میں بھی، مصدر میں بھی، اور پھر اسم فاعل میں بھی، سب سارے صیغوں میں، اس کے سارے صیغوں میں آ رہا ہے۔ تو اس میں کیا ہو رہا ہے کہ ہر جگہ حمزہ کی جگہ ایک اضافی تا جو ہے وہ آ رہی ہے۔ تو دو تا جب آ رہی ہیں تو دو تا پہ تشدید لگا دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، بس یہ ہو رہا ہے۔ حمزہ کو تا سے تبدیل کر کے، اور جب دو تے ہو رہی ہیں، دو تا ہو رہی ہیں، تو اس پہ تشدید آ رہی ہے، شدہ لگا، تو کیا بنا، جیسے اقتربا یقترب اقترابا فہو مقترب ہوتا ہے نا، تو یہاں پہ کیا ہو گیا، اتخذا یتخذ اتخاذا فہو متخذ، سارے اس میں سارے ہی صیغوں میں یہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ کیا ہو رہا ہے کہ حمزہ اور تا جو ہے، حمزہ کے کی جگہ ایک اور تا لگائی گئی ہے، اور جب دو تا ہو گئی ہیں تو اس پہ شدہ آ گیا ہے، تشدید آ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی اتنا مشکل نہیں ہے، اس میں سے یاد رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ سارے ہی صیغوں میں یہ تبدیلی آ رہی ہے، اور ہر صیغے میں تبدیلی آ رہی ہے، صرف یہ ہو رہا ہے کہ حمزہ کی جگہ پہ تا آ رہا ہے، اور جب دو تا ایک ساتھ آ رہے ہیں تو پھر ان کو ملا کے تشدید لگا دی جا رہی ہے، تو یہ تبدیلی تھی۔ تو کیا مطلب آج کے سبق میں آپ نے کیا دیکھا کہ محموز الفا جب ثلاثی مزید فیہ سے آتے ہیں تو محموز الفا والے الفاظ جب ثلاثی مزید فیہ سے آتے ہیں تو صرف 3 ابواب ایسے ہیں جن میں تبدیلیاں ہوتی ہیں، صرف کے لحاظ سے تبدیلیاں ہوتی ہیں، اور وہ 3 باب کون کون سے ہیں؟ وہ باب نمبر 3 4 اور 8 ہیں، ٹھیک ہے، 3 4 اور 8 ہیں۔ باب نمبر 3 جس کو کہ باب مفعلہ کہتے ہیں، ہم اس کو ڈریم پروگرام میں جاہدہ فیملی بھی کہتے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ فعل ماضی اور فعل امر میں ایک حمزہ اور ایک الف ساتھ ساتھ آ جاتے ہیں، تو اس میں تبدیلی ہوتی ہے اور مد آ جاتا ہے۔ آخذہ فعل ماضی، اور آخذہ یو آخذ، آخذ فعل امر آخذ، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو فیملی 4 میں آپ نے کیا دیکھا، فیملی 4 میں یعنی کہ باب افعال میں، اسلمہ فیملی میں کیا دیکھا کہ یہ وہی فعل ماضی اور فعل امر میں وہی جو ہے وہ مد آ رہا ہے، اس کے علاوہ کیا ہو رہا ہے کہ مصدر میں حمزہ کی جگہ پہ یا آ رہی ہے، ایمانن، ٹھیک ہے، آمنا یؤمنو ایمانن، اور فعل امر آمن۔ پھر اس کے بعد باب افتعال میں ایک منٹ میں اس کو مٹا دوں، باب افتعال یعنی کہ فیملی 8 میں، اخترابہ فیملی میں آپ کو کیا مل رہا ہے کہ سارے صیغوں میں جو حمزہ ہے، فا کلمہ حمزہ جو ہے اس کو تا سے تبدیل کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور حمزہ کو تا سے تبدیل کرنے کے بعد جو وزن کا تا ہوتا ہے، باب افتعال کا جو وزن کا تا ہوتا ہے، اس کے ساتھ دو تا ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ مل کر دو تا ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کو مشددہ کر دیتے ہیں، اس پہ تشدید آ جاتا ہے۔ جیسے اس کو پھر آپ سامنے اس کو ایسے دیکھ لیں کہ حمزہ کو کیا کیا کہ حمزہ کی جگہ پہ یہ تا آ گیا، ہر جگہ حمزہ کو تا سے تبدیل کر دیا، تا سے تبدیل کر دیا، اور حمزہ کو سمجھ لیں ہٹا کے تا لگا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کیا ہو گیا، جب دو تا ایک ساتھ آ گئے تو اس پہ تشدید لگ گئی، اتخذا یتخذو، اسی طریقے سے ساری جگہ پہ اسی طریقے سے ہوگا، اتخذا یتخذو اتخاذن فہو متخذ، ٹھیک ہے، یہ عمل سارے میں ہوگا، ہر جگہ جہاں جہاں پہ حمزہ ہے اس کو ہٹا کے اس کو تا سے تبدیل کریں گے، اور جب دو تا ایک ساتھ آ جائیں گے تو تشدید لگ جائے گی۔ تو یہ ہوتا ہے فیملی 8 میں اور سارے صیغوں میں۔ تو امید ہے یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا، یہ مشکل نہیں ہے، اور انشاءاللہ ہم لائیو سیشن میں کیا کریں گے کہ یہ محموز الفا کے الفاظ جو ہیں قرآن پاک میں جہاں جہاں آئے ہیں وہاں پہ آپ کو پہچاننا ہوگا کہ وہ جو الفاظ آئے ہیں وہ کس صیغے سے آئے ہیں، یہ فعل ماضی کے ہیں، فعل مضارع کے ہیں، مصدر ہے، اور اس کا جو وہ ہے اس کو سارا پہچاننا ہوگا کون سی فیملی سے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ صرف صغیر اور صرف کبیر کی پریکٹس بھی کریں گے انشاءاللہ۔ تو یہاں پہ ہمارا سبق ختم ہوتا ہے، دعا کر لیتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ
إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.